अस्सलाम वालेकुम। मेंटल हेल्थ अपडेट के साथ मुझे कहते हैं नफीसा कमर, और आज की हमारी डिस्कशन का टॉपिक है डाइवोर्स। माशरे में बढ़ते हुए डाइवोर्स के रुझान के बारे में बात करेंगे, और इस डिस्कशन को मज़ीद आगे बढ़ाने के लिए हमने आज मदऊ किया है माहिर नफ्सियात है रहमत खान सुल्तानी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर कैसे आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। बड़ा अच्छा टॉपिक आपने रखा हुआ है सोसाइटी को अवेयरनेस देने के लिए, मेंटल हेल्थ अपडेट के लिए बड़ा एक इम्पोर्टेंट और एक अच्छा टॉपिक है जिसका डिस्कशन होना एक इम्पोर्टेंट समझा जाता है। और इसमें प्रोफेशनल क्या रोल प्ले कर सकता है और किस तरह से हम ऐसे इश्यूज को कम कर सकते हैं। जी सर। सर मैं सबसे पहले तो आपसे ये सवाल करना चाहूँगी कि माशरे में बढ़ते हुए डाइवोर्स रेट की क्या वजूहत है, और ऐसा क्यों है कि डाइवोर्स रेट दिन ब दिन बढ़ रहा है? एज ए साइकोलॉजिस्ट जहाँ तक मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है कि इसमें से क्या वजूहत है या क्या रीज़न है। पहले तो इसमें रिकॉर्ड किया जाता ही नहीं था, या जो सिस्टम हमारा सिस्टम था ना, जॉइंट फैमिली सिस्टम या ऐसे सिस्टम जिसमें से इश्यूज कम हुआ करते थे। अब चूँकि न्यूक्लियर फैमिली सिस्टम है और इंडिपेंडेंट या अपने विल के ऊपर चलने वाला फोकस ज़्यादा होता है कि ग्लोबलाइजेशन की वजह से हम अपने वो सोसाइटी से हट के दूसरी सोसाइटीज़ के अंदर भी जो शादियाँ हो जाती हैं उसमें से भी डिफरेंट इश्यूज़ का सामना आता है, जैसे कल्चर्स इश्यूज़ और बाकी काफ़ी चीज़ों के इश्यूज़ आते हैं। मतलब इसमें अगर हम देखा जाए ना, एक तो पहले ज़माने में रिकॉर्ड नहीं हुआ करता था कि बेसिकली डाइवोर्स रेट है भी या नहीं, एक चीज़। दूसरी चीज़ ये भी है कि क्रॉस कल्चर के रिलेटेड, मतलब एक दूसरे मुख्तलिफ, और ये है कि लोग एक दूसरे को एक्सेप्ट भी नहीं कर पाते। उसमें से बहुत सारी काज या बहुत सारे रीज़न्स होते हैं जो कि इंडिविजुअल डिफरेंसेस पे है, लेकिन मोस्टली ऐसे रीज़न्स है जिसमें एक शख्स कहता है कि मेरे नेचर और उसके नेचर एक दूसरे से मुख्तलिफ है। और एक जो दूसरी वजह जो मेटेरियलिस्टिक थॉट्स होते हैं कि इंसान सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं होता, या उसकी अटैचमेंट या जिसे हम कहते हैं कि टाइप ऑफ लव में से एक चीज़ है कि अटैचमेंट होती है कि इंसान अटैच हो जाता है पर उसकी एक्सपेक्टेशन बहुत हाई लेवल तक चली जाती है। जब उसके हाई लेवल मीट नहीं कर पाते तो आफ्टर 6 to 8 मंथ वो किसी हद तक ना वो सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं आती है। सेटिस्फेक्शन लेवल ना होने की वजह से वो इस चीज़ को ना फेडअप होने लग जाता है कि मैं जो सोचता था, जो समझता था वो तो हो नहीं रहा, तो सो आई शुड बी स्विच ऑन, ये इसके बारे में सोचता है कि मुझे तो कोई और ऑप्शन देखनी चाहिए, कोई और चीज़ देखनी चाहिए, कोई और चीज़, उसकी वजह से प्रॉब्लम आ जाती है। तो इसी तरह से मल्टीपल रीजंस है जिसमें से हम एक स्पेसिफिक रीज़न को नहीं करार दे पाते। और आमतौर पे ये कहा जाता है, जो एक मिसकंसेप्शन है कि एजुकेटेड लोगों में डाइवोर्स रेट ज़्यादा है कंपेयर टू अदर। इसमें से कोई ऐसे सच एविडेंस नहीं है। एजुकेटेड लोग जिनके अंदर अवेयरनेस है उनको पता होता है कि हमने कैसे चलना है, किस तरह चलना है। जो इसमें से कोई ऐसी पॉपुलेशन जो टारगेट की जाए कि एजुकेटेड या नॉन एजुकेटेड, इनके अंदर डाइवोर्स रेट ज़्यादा है या कम है, ख़ासतौर पे पाकिस्तान के हवाले से जो हम बात कर रहे हैं। सर मेरा दूसरा क्वेश्चन ये है कि जैसे कि आपने वजूहात के बारे में बात की, तो इसमें अगर हम दो लोग होते हैं आपस में एक रिश्ते में बन रहे होते हैं, तो अगर देखा जाए तो उनके पर्सनालिटी डिफरेंसेस की वजह से भी तलाक की एक वजह बन सकते हैं। जो उनके आपस में इख्तलाफात होते हैं या उनके पर्सनालिटी के जो डिफरेंस है वो भी एक वजह बन सकते हैं क्या? जहाँ तक आपने बात की पर्सनालिटी, अल्लाह ताला ने इंसान में दो मखलूक़ात जो मर्द और औरत है दोनों को मुख्तलिफ बनाया है। जैसे कि उनके कपड़े पहनने का स्टाइल, खाने का स्टाइल, चीज़ों को अडॉप्ट करने का स्टाइल, चलने का स्टाइल, एवरीथिंग इज़ डिफरेंट। बट अल्लाह ताला ने इस चीज़ के अंदर ना एक इंसान एक अपोजिट जेंडर के लिए अट्रैक्शन भी रखी हुई है, जो एक किस्म की चीज़ों को हलाल तरीके से डिफाइन भी किया गया, लिमिटेशन भी डिफाइन की गया। तो ओवरऑल ये एक दूसरे से अपोजिट जेंडर है या एक दूसरे से मुख्तलिफ है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये चीज़ कहना बड़ी अजीब होती है कि मेरे और इसके नेचर मिलते नहीं है। नेचर से मुराद समथिंग अदर है कि मेरे और इसकी हैबिट नहीं मिलते, अगर ये कहा जाए ना। और हैबिट तो इजीली चेंज हो जाते हैं। आज के दौर में हैबिट का एक प्रॉपर सर्कल होता है कि कैसे बनते हैं और कैसे चेंज हो जाते हैं।
سر اسی بات کو آگے کنٹینیو کیا جائے تو پھر ایک چیز آ جاتی ہے رول آف ایکسیپٹنس، یا مطلب کیا چیز ہے، اگر ایک دوسرے کو ایکسیپٹ نہیں کر پاتے جیسا وہ ایک پرسن ہوتا ہے ویسے ہی اس کو ایکسیپٹ نہیں کر پاتے، یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے کیا؟ ایک تو جس چیز کا جہاں بھی بزنس میریجز ہے یا جہاں پہ آپ مجبوری کے تحت چل رہے ہیں نا، تو وہ آپ کا ایک ہوتا ہے کہ جی میں مجبور ہوں، میں نے اب اس کے ساتھ چلنا ہے، وہ سم تھنگ از اے ڈفرینٹ ہوتا ہے. جہاں پہ آپ ایکسیپٹنس کی بات کرتے ہیں، جب آپ اسلام یا رول یا سارے کچھ آپ کو اتھارٹی یا اختیارات دے دیتے ہیں کہ آپ سے پوچھا جاتا ہے یو آر ایکسیپٹنگ دس پرسن اور ناٹ، مطلب اس میں سے آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ ہاں آپ ایکسیپٹ کرنا چاہتے ہیں یا نہیں. جب وہاں سے بات شروع ہو جاتی ہے تو ایک انسان کے ذہن میں یہ چیز آ جانی چاہیے کہ اب میں نے اپنی پرائیویسیز، اپنے بہت ساری چیزیں شیئر کرنی پڑے گی مجھے، اب بہت ساری میں نے کمپرومائز کرنا پڑے گا. تو اگر وہ وہاں سے ہی اسٹارٹ سے ایکسیپٹنس نہیں دیتا تو پھر وہ اتنی زیادہ عرصے تک ایگزسٹ نہیں کرتے. دوسری چیز، اگر ایک پرسن بہت ہی زیادہ پڑھا لکھا ہے اور اس کی وائف اسٹل مطلب اس کو کچھ سم ہاؤ چیزیں نہیں پتہ، تو وہ پھر ظاہر کچھ کنفلکٹ کا شکار ہو جاتے ہیں. ایجوکیشن یا انوائرمنٹ وہ کنفلکٹ کا شکار ہو جاتی ہے. اس میں سے پھر وہ ایک پرسن کو کمپرومائز کر کے اس کے مطابق اس کو آنا پڑتا ہے کہ وہ اس کے مطابق اس کے لیول کے اوپر اس کو سمجھائے، اس کے لیول کے اوپر اس کے ساتھ کوپریٹ کر کے چلے. اگر اس میں سے یہ ہے کہ فیمیل بہت ایجوکیٹڈ ہے، میل نہیں ہے، تو دین بھی پرابلم کا شکار ہو سکتا ہے. مطلب اس میں یہ دیکھا جائے کہ لیول اینڈ بیلنس ایوری تھنگ جو ہے وہ چیزیں میٹر کرتی ہیں، اور انسان پھر اس میں سے ہر چیز کو دیکھتا ہے کہ مطلب فزیکل اٹریکشن کو بھی دیکھتا ہے کہ آئدر میل اور فیمیل، وہ چیز بھی سائیکولوجیکل بہت زیادہ میٹر کرتی ہیں. اینڈ سیکنڈ کے چیزوں کے اوپر ڈیفائن کیسے وہ کرتا ہے، کس طرح وے آف ٹاکنگ ہے، لائف اسٹائل اس کا کیسا ہے، یہ چیزیں بھی میٹر کرتی ہیں. ہاں سم ہاؤ اس کے بعد ایک لائف پارٹنر کے ساتھ رہنے کے بعد کچھ حد تک اس کے اندر چینجنگ یا پرائرٹیز چینج ہو جاتی ہے. جی بالکل سر. اور اگر سر بات مزید کی جائے تو سوسائٹی اور فیملی کا مطلب کیا رول ہے اس بڑھتے ہوئے رجحان میں، جو آج کل مطلب ہر دوسرے گھر میں دیکھا جائے تو ہر دوسرے گھر کی یہی کہانی ہے طلاق، اور اس میں کلچر کا کیا امپیکٹ ہے؟ طلاق دلوانے میں یا طلاق کروانے میں یا طلاق تک نوبت پہنچنے میں موسٹلی تھرڈ پارٹی یا تھرڈ پرسنس کے رول ہوتے ہیں. جہاں تک دیکھا گیا، جہاں تک ہم نے کیسز دیکھے ہیں یہاں پہ ایز اے سائیکالوجسٹ، جو چیزیں ہیں کہ فلاں نے یہ کہہ دیا، فلاں نے یہ کہہ دیا، وہ درمیان میں کمیونیکیشن گیپ چلے جاتے ہیں کہ مطلب لڑکی اپنے گھر چلی جاتی ہے. اب وہ اس پہ فورس ڈالتے ہیں کہ نہیں ایسے نہیں. وہ ایشو بڑھتے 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 ارد گرد لوگ اس کے انوالو ہو چکے ہوتے ہیں اور اس کو بڑھاتے ہیں، اس کو ہوا دیتے ہیں. ایٹ دا اینڈ دا پیسج آف دا ٹائم وہ تو یا خلا کی طرف چلی جاتی ہیں یا ڈائیورس کی طرف چلی جاتی ہے. تو اس میں سے ایسے لوگوں کا رول پازیٹیو بھی ہے، نیگیٹیو بھی ہے. اگر وہ اس کو سالو کروانا چاہتے ہیں، دونوں کے حالات کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، جہاں پہ سمجھتے ہیں کہ ایک اچھی زندگی گزار سکتی ہے، تو دین ویل اینڈ گڈ. لیکن اگر وہ چاہتے ہیں کہ اس کو مزید حالات دے دی جائے، مزید ہوا دے دی جائے، تو پھر ویسے میں ڈائیورس کی شکل میں چلی جاتی ہے. سر اگر اس میں ہم میڈیا کا رول دیکھیں، الیکٹرانک میڈیا کا دیکھیں یا سوشل میڈیا کا، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ امپورٹنٹ رول ہے. ایسی چیزوں کو، جو بھی چیز ہم دیکھتے ہیں ہم اس کو اڈاپٹ کرتے ہیں. مثال کے طور پر بہت سارے ایکسپیریمنٹ ہے کہ بچوں کے اوپر کہ ان کو وہ چیزیں دکھائی کہ بعد میں ان کے اندر بیہیویئر کے اندر وہ چیزیں دیکھی گئی ہے کہ بچے ایسے ہی رول پلے کرتے ہیں. موسٹلی ایسے ٹین ایج ہے اس میں سے جو لوگ موویز کی طرف یا مووی دیکھتے ہیں ان چیزوں تو پھر وہ ایسے ہی سمجھتے ہیں کہ ان کا ہسبینڈ آئیڈیلائز کرنے شروع ہو جاتے ہیں. اینڈ جو میل ہوتا ہے وہ بھی ایسے ہی آئیڈیلائز موسٹلی اب تک کرنا شروع کر جاتا ہے. لیکن ریئلٹی چونکہ اس کے ہٹ کی ہوتی ہے، ریئلٹی مطلب ان کو پھر وہ ان کو انوائرمنٹ کے ساتھ دیکھنا پڑتا ہے. ان کی ہر چیز جب وہ نہیں ہوتے تو ان کی ایکسپیکٹیشنز وہ ہائی ہوتی ہے، تو پھر وہ کہتے ہیں کہ نہیں نارمل لائف ہے، فلمی لائف از اے ڈفرینٹ. لیکن یہ ہے کہ اس میں کافی میڈیا کا کافی رول ہے. اگر اس حوالے سے پازیٹیو دیکھا جائے کہ لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ رہا کیسے جائے، تو شاید بڑا امپورٹنٹ رول پلے ہو سکتا ہے. بالکل.